बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, एक औरत जो कि अपने घर से काफ़ी तंग थी, उसने एक बाबा जी की काफ़ी तारीफ़ सुनी, काफ़ी शोहरत सुनी कि वो बाबा जी तवीज़ देते हैं, कोई दम करते हैं तो मसले हल हो जाते हैं। तो वो औरत अपने घर में अपने मियाँ से खुश नहीं थी, तो इसलिए उसने क्या किया कि वो उन बाबा जी के पास चली गई और जाके उसने बाबा जी से कहा कि मैंने सुना है कि आप तवीज़ देते हैं, कोई दम करते हैं, कोई आप जड़ी बूटियों से कुछ दवाई बना के देते हैं कि जिससे शौहर जो है ना वो औरत की बात मानता है, शौहर औरत की इज़्ज़त करता है, केयर करता है, अपनी बीवी के साथ प्यार करता है, वगैरह वगैरह। मतलब कि आपस में वो दोनों खुश होते हैं। तो बाबा जी ने औरत की सारी बात सुनी। तो बाबा जी ने औरत से कहा कि वो काम तो हो जाता है लेकिन है थोड़ा मुश्किल है। औरत ने पूछा, जी क्या मुश्किल है? बाबा जी ने टाल दिया कि नहीं, ये आप नहीं कर सकती। उसने कहा, जी आप बताएं, अगर ये काम हो सकता है तो मुझे जो कहेंगे मैं कर लूँगी। तो उन बाबा जी ने कहा कि अगर मुझे शेर की मूंछ का बाल आप ला के दें तो मैं आपका ये मसला हल कर सकता हूँ। औरत ने सुना तो औरत काफ़ी परेशान भी हुई कि ये मैं शेर की मूंछ का बाल कैसे लेके आ सकती हूँ। तो उसने पूछा, बाबा जी इसके अलावा कोई और हाल नहीं है? बाबा जी ने कहा, नहीं जी, शेर की मूंछ का बाल चाहिए तो तब जाके आपका मसला हल होगा। औरत वहाँ से उठी और घर चली गई। घर जाके उसने सोचना शुरू कर दिया कि मैं आप शेर की मूंछ का बाल करूँ तो कैसे हासिल करूँ। सोच सोच के आखिर एक दिन वो जंगल की तरफ चली गई। जंगल में उसने शेर को देखा, शेर की दार सुनी तो उसके दिल में डर बैठ गया। वापस भागी। जब वापस को भागी तो उसके दिल में ख्याल आया कि इस तरह तो मैं सारी ज़िंदगी शेर का बाल हासिल नहीं कर सकूँगी, शेर की मूंछ का। तो मुझे शेर की मूंछ का बाल चाहिए। तो इसके लिए उसने कोई तरकीब सोचना शुरू कर दी। अगले दिन उसने फिर क्या किया कि शेर के पास गई, उधर जंगल में गई और जाते हुए गोश्त का एक टुकड़ा ले गई साथ। जंगल में जाके उसने वो टुकड़ा शेर के सामने यूं रख दिया थोड़ी दूर से और खुद फासले पे खड़ी हो गई। शेर ने वो टुकड़ा खा लिया। अगले दिन वो औरत फिर चली गई, फिर कोई शेर का पसंद का जो गोश्त होता है वो कोई ले गई और जाके वो शेर के उधर रख दिया। शेर आया, शेर ने देखा और खा लिया। करते करते काफ़ी दिन गुजर गए। अब एक शेर को भी ना इस चीज़ की आदत हो चली थी कि ये औरत उसके लिए कुछ ना कुछ खाने को लाती है। टाइम गुजरता गया। चंद दिन गुजरने के बाद इस औरत ने अपना और शेर का फासला कम करना शुरू कर दिया और फिर एक मौका ऐसा आया कि वो शेर के पास बैठ के उसको खिलाने लगी और शेर भी उसको कुछ नहीं कहता बल्कि उसका लाया हुआ गोश्त वगैरह खाता और चला जाता। लड़की को थोड़ा सा हौसला हुआ। इसने दोबारा से शेर के साथ अब क्या किया कि शेर के जिस्म पे ना आहिस्ता से हाथ लगाना शुरू कर दिया। शेर ने इस चीज़ का अभी नोटिस नहीं किया बल्कि वो जो उसका लाया हुआ खाना होता था वो खाना शुरू कर देता। और शेर को पता है कि ये औरत मुझे नुकसान नहीं देगी। मतलब कि एक गायबाना कह लें कि दोस्ती का एक रिश्ता उन दोनों के बीच में परवान चढ़ गया। यहाँ तक तो औरत पहुँच गई। अब आहिस्ता आहिस्ता एक दो दिन मज़ीद गुजरे तो औरत ने उसके मुंह पे हाथ फेरना शुरू कर दिया और एक दिन चुपके से एक बाल उतार लिया। बाल उतार के वो बड़ी खुश हुई और बाल लेके चली गई सीधी उस बाबा जी के पास। जाके कहती है, बाबा जी आपने बोला था ये बाल चाहिए, ये मैं शेर का बाल ले आई हूँ। बाबा जी ने उस औरत की तरफ देखा और बाल उसके हाथ से लिया और पास ही आग जल रही थी, आग में फेंक दिया। उसने कहा, बाबा जी ये आपने क्या कर दिया? आपको पता है मैं कितनी मेहनत से, कितनी मुश्किलों से, कितने महीनों की मेहनत से मैं ये बाल हासिल कर सकी हूँ और आपने एक से दम उठा के तो इसको जला दिया। अब मैं क्या करूँ? तो दोस्तों, बाबा जी ने कहा कि तुम्हारा काम हो गया है, तुम्हारा जो था ना टूना वो मैंने कर दिया, अब तुम्हारा काम हो जाएगा। उस औरत ने कहा, जी बाल तो आपने जला दिया, अब कैसे काम हो सकता है? तो बाबा जी ने जो वर्ड कहे उनका मतलब ये है कि भाई अपने घर जाओ, तुमने एक बेज़ुबान जंगली जानवर को अपना मती कर लिया, अपना ताबेदार कर लिया कि तुमने उसकी मूंछ का बाल तक खींच लिया तो उसने तुमसे कुछ नहीं कहा, तो तुम अपने हामद को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चला सकती। औरत की समझ में बात आ गई।
اس نے کیا کیا، اس نے گھر آئی، آ کے اپنے خاوند کی خدمت شروع کر دی۔ آپ کے لیے پیغام یہ ہے کہ آپ جتنی بھی خواتین میری یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں کہ جب بھی خاوند گھر آئے اپنے کام سے، آفس سے، دکان سے، جہاں سے بھی، تو سب سے پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے بالکل بھی نہ یہ نہیں کہ جب وہ آئے تو آپ بالکل گندے مندے حلیے میں، بچے گندے پھر رہے ہیں گھر پہ، حلیہ آپ کا گندا ہے، کپڑے آپ کے گندے ہیں، اور اس طرح کی چیزیں، سوری وہ ایک بال مجھے تنگ کر رہا تھا، اچھا تو ہیں، اور ماحول سارا خراب ہے، اور آتے ہی آپ نے کہہ دیا ہے کہ جی یہ تو نلکا نہیں چل رہا، پانی نہیں آ رہا، اور یہ فلانی چیز لانی ہے، یہ نہیں لے کے آئے، یہ نہیں کیا، یہ نہیں کیا۔ اس سے بچے تنگ کرتے ہیں، بچوں کی شکایتیں شروع کر دیں، اپنے 100 مسئلے سنانے شروع کر دیا۔ اگر آپ ایسے ہی کریں گے نا تو بجائے اس کے کہ آپ کا شوہر آپ سے پیار سے بات کرے، وہ نہیں کرے گا، الٹا وہ آپ سے تھوڑا سا نا سائڈ پہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اس کا مقصد میرا بات کرنے کا یہ ہے کہ جب آپ کا خاوند گھر آئے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو کیئر نہ کریں، بلکہ آپ الٹا اس کے ساتھ اپنے مسائل بیان کرنے شروع کر دیں۔ مسائل ہوتے ہیں گھروں کے، میں مانتا ہوں ہوتے ہیں، لیکن ہر بات کا نا ایک طریقہ ہوتا ہے، ایک ٹائم ہوتا ہے ہر بات کا۔ سب سے پہلے مشورہ میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے جب آپ کے میاں گھر آتے ہیں، آپ ان کو پانی شانی پوچھیں، آپ ان کو ریسٹ کرنے دیں، جب وہ ریسٹ وغیرہ کر لیں تھوڑا سا، پھر ان کو کھانا شانا دیں، ان کی خدمت وغیرہ کریں، پھر ان سے پوچھیں جی دن کیسا رہا، کیا مصروفیت رہی۔ آپ کا میاں یقیناً وہ بھی انسان ہے نا، تو انسان میٹھے بات کو، میٹھے بول کو، میٹھے لہجے کو بڑا پسند کرتا ہے۔ سکون چاہیے ہوتا ہے، بندہ جب کام سے گھر آتا ہے نا تو اس کو سکون چاہیے ہوتا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ کھانا شانا دیتی ہیں، خاوند آپ کا ریسٹ کر لیتا ہے، پھر آپ ان سے ان کے دن کی روٹین کے بارے میں پوچھتی ہیں، وہ آپ کو یقیناً بتائیں گے کہ آج یہ کام اچھا ہوا اور یہ غلط ہوا، یا یہ ایسا کام نہیں بن پا رہا یا نہیں ہو رہا وغیرہ وغیرہ۔ تو آپ یہ نہ کہیں کہ آپ کو آپ سے کس نے کہا تھا کہ یہ کام کریں، آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں۔ آپ ان کا حوصلہ بڑھائیں، بتائیں ان کو نہیں یار ہو جاتا ہے، یہ کام ہے یہ ایسا ہو جاتا ہے، ہو جائے گا کام، آپ پریشان نہ ہو، فکر نہ کریں، ٹھیک ہے، آج نہیں ہوا کل ہو جائے گا، پرسوں ہو جائے گا، آپ کوشش جاری رکھیں۔ اس طرح کی باتیں کریں تاکہ شوہر کو موٹیویشن ملے گی، تو وہ فیل کرے گا کہ اس کی بیوی، اس کا جیون ساتھی اس سے ہمدردی رکھتا ہے۔ جب وہ یہ فیل کرے گا تو وہ یقیناً اپنے دل میں آپ کے لیے جگہ محسوس کرے گا۔ اس کے بعد پھر آپ اپنی کوئی ریکویسٹ کریں گے تو یقیناً وہ آپ کی بات مانے گا، یقیناً وہ آپ کی ہر بات خوشی سے مانے گا، بجائے اس کے کہ سامنے آتے ہی آپ ان کو اپنے مسئلے بیان کرنے شروع کر دیں۔ آپ ان کو پیار سے تھوڑی ان کو کیئر کریں، ان کی بات مانیں، ان کو بٹھائیں، ان کو کھانا شانا دیں، اس کے بعد آرام سے جب ان کا سن لیں تو پھر اپنی سنائیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس میں جو میں نے بات کی ہے، جو میں نے آپ کو ٹپ ایک دی ہے، امید ہے کہ آپ کو اس سے یقیناً فائدہ ہوگا۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ اسے آگے بھی شیئر کریں تاکہ مزید لوگوں تک یہ بات پہنچے، اور اگر لوگوں کے گھروں میں اس سے سکون آتا ہے تو آپ کے لیے بھی یہ صدقہ جاریہ کی بات ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔